अस्सलाम वालेकुम। दीन ट्रस्ट इंटरनेशनल प्रेजेंट्स चैंपियंस ट्रॉफी की ऑल इंपॉर्टेंट ट्रांसमिशन खेल के जीतो। नसीम राजपूत एक मरतबा फिर मेट्रो वन न्यूज़ के तमाम नाजरीन से मुखातिब है। खेल के जीतो, सबसे पहले तो चैंपियंस ट्रॉफी तो चलती रहेगी, लेकिन हम अपने टाइटल स्पॉन्सर दीन ट्रस्ट इंटरनेशनल का बहुत शुक्रगुजार हैं कि ऐसे वक्त में उन्होंने आके पाकिस्तान टीम के साथ दर हकीकत खड़े हुए थे। लंदन में रहते हैं, पाकिस्तानी निज़ाद लोग हैं, लेकिन पाकिस्तान टीम को सपोर्ट करने के लिए चैंपियंस ट्रॉफी की ट्रांसमिशन का हिस्सा बने। और मायूस भी बहुत है। मायूस तो खैर पूरा मुल्क ही दिखाई दे रहा है, क्योंकि एक जो रही सही उम्मीद थी वो भी आज ख़त्म हो गई और ऑफिशियली पाकिस्तान का चैंपियंस ट्रॉफी से टिकट कट गया। आज 5 विकेटों से न्यूजीलैंड ने बांग्लादेश को शिकस्त दी। इस तरीके से न्यूजीलैंड और इंडिया की टीमें इस ग्रुप से सेमीफाइनल में पहुंचने में कामयाब हो गई। अब रस्मी कार्रवाई होगी जब पाकिस्तान और बांग्लादेश की टीमें मद्दे मुकाबिल होंगी। पाकिस्तान के खिलाड़ी भी बहुत चीख रहे हैं, इंडिया के खिलाड़ी बहुत जश्न मना रहे हैं। आज मैं एक इंडिया के चैनल पे था, उनसे बात हो रही थी, वो जिस तरह के सवालात कर रहे थे, गुस्सा तो बहुत आ रहा था, लेकिन अब हमारे मुल्क का अपना हाल ऐसा हो चुका है कि अब करें तो क्या करें। जितना हम भी चीख सकते थे, सुना सकते थे, गो के हमारा वो हाल था कि खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे। हमारी कोई स्ट्रेंथ नहीं थी उस शो के अंदर, लेकिन मेरे कुछ दोस्त हैं, जब मुझे ज़रूरत पड़ती है मैं उन्हें लेके आता हूँ शो में, तो मुझे भी जाना पड़ा। और जाने के बाद आप यकीन माने कि बहुत ही अफसोस हुआ जिस तरीके से वो हमारा मजाक उड़ा रहे थे। उनका राइट है, उन्होंने जो अब जिस तरीके से हम हार रहे हैं एक तसलसल के साथ, एक तवातुर के साथ, कि कोई गैप नहीं आने दे रहे शिकस्त में, और किसी मैच में फाइट भी नहीं करनी है। ये भी बहुत आसानी से प्लेट में सजा के मैच देना है। पाकिस्तान और इंडिया के क्रिकेटर्स के स्टेटमेंट तो हमने देखे, लेकिन AB डिविलियर्स दुनिया के फेयर तरीन क्रिकेटर्स हैं, उनका जो स्टेटमेंट था वो मुझे बहुत ज़्यादा लगा। मेरे ख्याल है पाकिस्तान क्रिकेट की कलई खोल के रख दी उन्होंने। AB डिविलियर्स कहते हैं कि अगर ये पाकिस्तान और इंडिया की राइवलरी ना हो तो पाकिस्तान की टीम जिम्बाब्वे और बांग्लादेश बस इसी लेवल की है। ये तो वो राइवलरी है इंडिया और पाकिस्तान की, जो पाकिस्तान को एक बड़ी क्रिकेटिंग नेशन आज तक बना के रखी हुई है। लेकिन पिछले 5, 6, 8, 10 साल से अगर आप उठा के देखेंगे, हमारी क्रिकेट का ग्राफ बहुत तेज़ी से नीचे जा रहा है। हमने कल भी बहुत चीखा, अब आज हम ऑफिशियली बाहर हो गए। अभी वर्ल्ड T20 से बाहर हुए थे, हम चीख रहे थे। वर्ल्ड कप इंडिया में खेला, बाहर हो गए, हम चीख रहे थे। हम तो सेमीफाइनल तो हमारे लिए ऐसा हो गया है जैसे जुए शीर लाने के मुतरादिफ हो गया है। इतनी बड़ी क्रिकेटिंग नेशन के लिए सेमीफाइनल में पहुँचना तो अब क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। लेकिन एक बात मैं आज बहुत रिक्वेस्ट के अंदाज में अपने अरबाब इख्तियार से कहूँगा। मोहसिन नकवी साहब बहुत अथॉरिटी वाली शख्सियत है। पाकिस्तान में क्रिकेट एक खेल नहीं है। पाकिस्तान में क्रिकेट पूरी कौम को खैबर से लेके चमन तक एक जगह पे जमा करने का, एक आवाज़ में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाने का ये एक वाहिद ज़रिया है। कोई दूसरी, ना तो कोई पार्टी, ना कोई शख्सियत, कोई ऐसी दिखाई नहीं देती कि पूरा मुल्क को एक कर दे। ये एक वाहिद चीज़ है जिसके अंदर पूरा मुल्क मिलके हुब्बुल वतनी, और अब उसमें बहुत कमी आ गई है। पहले ये होता था कि 25 साल के लोग थे, उन्होंने पहले माजी अच्छा देखा था, को 8-9 साल पहले आहिस्ता आहिस्ता वो दूर हुए थे। आज 14-15 साल का बच्चा भी पाकिस्तान की क्रिकेट नहीं देखना चाहता। उनके लिए जो रोल मॉडल हुआ करते थे, आज वो हीरो से ज़ीरो बन चुके हैं। वो जिन लोगों के लिए जो है दुआएं किया करते थे, आज पहले हम बाबर आजम के खिलाफ बोल तो दें, सोशल मीडिया पे ये भरमार हुआ, आपको क्या पता बाबर आजम कौन है, लेकिन आज वो जो बाबर के अपने फ़ैन थे वो सब एक एक करके छोड़ के जा चुके हैं। कौन रुकेगा यहाँ पे, आप बताएं। या तो मोहसिन नकवी साहब ही चेयरमैन रुकेंगे, बाकी तो किसी को रुकने का कोई शौक दिखाई नहीं दे रहा है। इस हालात के अंदर कौन ओन करेगा, आप बताएं। इस टीम को कौन ओन करेगा जो अपने मुल्क के अंदर चले। वो खेल के लड़के हारी, सब मान लेते हैं, खेल में हार जीत होती है, लेकिन आप तो शुरू से ही आपकी नीयतें समझ में नहीं आई। आपने जो टीम बनाई, पूरा मुल्क चीखता रह गया कि भाई आपने क्या टीम बनाई है। ना आपने स्पिनर्स, कल भी अगर इंडिया के मैच में देखें तो आपने एक जेन्युइन स्पिनर खिलाया था, उसने 10 ओवर 28 रन देके एक आउट भी किया। आपके पास बाकी जेन्युइन स्पिनर नहीं थे। आपके फास्ट बॉलर्स को 80 रन दे रहा है, कोई 70 दे रहा है, कोई 60 दे रहा है, और उनके लिए आपके हेड कोच बात करते हैं हम तो अटैक ही अपने फास्ट बॉलर से करते हैं। हमारे पास तो ऐसे फास्ट बॉलर तो हमारे पास दुनिया में कहीं पर भी नहीं है जो हमारे पास फास्ट बॉलर यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। भाई ये आपके फास्ट बॉलर्स हैं, ये आपकी टीम है। किसको होना चाहिए, किसको नहीं होना चाहिए, कितना बड़ा ऑपरेशन क्लीनअप, क्योंकि अभी नहीं तो कभी नहीं। एक बात समझ लें, 2023 वर्ल्ड कप में जनरल तौकीर जिया साहब ने पूरी टीम बाहर कर दी थी जब पहले राउंड से बाहर हुए थे। राशिद लतीफ़ कप्तान बने थे, मोहम्मद हफीज़,
یونس خان, محمد سمیع, پتہ نہیں کتنے پلیئر پھر سالوں پاکستان کے لیے کھیلے جنہیں موقع ہی نہیں ملتا تھا. تو اب آپ کو بھی کچھ ایسی ہی کرنا پڑے گا, کوئی سوچ اپنے اندر لے کے آنی ہوگی, کیونکہ اگر اب بھی محسن نقوی صاحب آپ نے ان لوگوں کو باہر نہیں کیا تو پھر سمجھ میں آئے گا کہ ان کے اوپر ہاتھ ہی آپ کا ہے, کسی اور کا نہیں ہے. بالکل, کیونکہ اب اس پرفارمنس پہ کے نام پہ کھلائے جائیں گے, بابر اعظم, رضوان, کیونکہ انہوں نے دوسرا نام کوئی بننا ہی نہیں دیا. اب بھی اگر کوئی آپریشن کلین اپ نہیں ہوتا ہے, نہیں کرتے, تو محسن نقوی صاحب بڑے کوشچن مارک ہوں گے, کیونکہ آپ نے پوری کوشش کی, آپ نے یہ گراؤنڈ بھی بنا کے دے دیا, کمال کرا آپ نے, 170 دن کے اندر دونوں اسٹیڈیم مکمل کر دیے, پاکستان کی نیک نامی کا سبب بنے, لیکن ٹیم تو بدنامی کا سبب نہ بنے نا, ٹیم کو تو بدنامی کا سبب نہیں بننا چاہیے. اسی کی وجہ سے تو یہ سارے انتظامات ہو رہے ہیں, اور ہو کس کی وجہ سے رہے ہیں؟ آپ کی کرکٹ کا جنازہ نکلنے کو ہے, جنازہ پڑھنے کی تیاریاں ہیں. اب جو ہم ہاکی کا حال کر چکے ہیں, جو اسکواش کا حال کر چکے ہیں, ابھی تو کچھ سمجھ میں ہی نہیں آ رہا کہ ہم کریں تو کیا کریں. ابھی تو ایسا لگ رہا ہے کہ اپنی کرکٹ کو ریوائیو کرنے میں ہمیں پتہ نہیں کتنے سال لگ جائیں گے, کیسے ہماری کرکٹ دوبارہ ٹریک پہ کھڑی ہوگی. لیکن ان اقدامات کا آغاز آج جس دن پاکستان چیمپئنز ٹرافی سے باہر ہوا ہے, اگر آج کے دن سے اس کا آغاز نہیں کیا گیا تو پھر میرے خیال ہے پھر بہت دیر ہو جائے گی. شاید پھر اسکواش اور ہاکی بننے میں میرے خیال ہے زیادہ ٹائم نہیں لگے گا, تقریباً ہم اس کے دہانے پہ تو پہنچ چکے ہیں. یہ کیا کرنا چاہیے, کیا ہونا چاہیے؟ اب تو جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا, ہم چیخ چیخ کے تھک گئے, لیکن اب کیا کریں؟ کیا سنجیدہ نوعیت کے اقدامات پاکستان کرکٹ کے لیے ہونے چاہیے, وہ ضرور اس پر ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ گفتگو کے لیے موجود ہیں ہمارے ٹائٹل اسپانسر, دین ٹرسٹ انٹرنیشنل کے فاؤنڈر, انگلینڈ بیس چیریٹی آرگنائزیشن زبردست کام کر رہی ہے. میں خود جا کے دیکھا ڈگری میں جو یہ 400 گھر غریبوں کو بنا کے دے رہے ہیں, ان کا اسکول, ان کی مسجد, ان کے پینے کا پانی, ان کے لیے بجلی, ایچ اینڈ ایوری تھنگ وہاں پہ مہیا کی گئی ہے. دین ٹرسٹ کے فاؤنڈر محمد علی دین صاحب ہمارے ساتھ شو کا ہے. تھینک یو ویری مچ علی بھائی, ونس اگین آپ کی آمد کا بہت شکریہ. ان کے سامنے تشریف رکھتے ہیں, آپ ہمارے شو میں دیکھتے رہیں, ہمارے ساتھ ہر لمحہ ہر پل کھڑے رہے. آپ میٹرو ون نیوز کے ساتھ جو ہے وہ بڑا ساتھ دیا. بیک وقت یہ وہ شخصیت ہیں کہ آج تک ہسٹری میں نہیں ہوا کہ 2 گورنر کے ایک ساتھ مشیر ہیں آئی ٹی کے, گورنر سندھ, گورنر بلوچستان کے مشیر ہیں, ہمارے ملک کے لیڈنگ آئی ٹی ایکسپرٹ ہیں, کراٹے میں, تائیکوانڈو میں بلیک بیلٹ ہے, ملک کے نامور شعراء میں ان کا شمار ہوتا ہے, اور جہاز بھی ایسا زبردست اڑاتے ہیں کہ مجھے بھی لے کے جا چکے ہیں اس کے اندر سید مزمل اطہر بھائی. تھینک یو ویری مچ مزمل بھائی, آپ کا بہت بہت شکریہ. جبکہ ہمیں امریکہ سے جوائن کریں گے وہ کرکٹر کے جیسے ہم زیادتیوں کی بات کرتے ہیں تو یہ تو بہت ہی زیادتی کی بھیٹ چڑھے. 350 رن فرسٹ کلاس کرکٹ کے فائنل میں آج تک ورلڈ ریکارڈ ہے, یہ انہوں نے بنایا تھا. کئی ڈبل سینچریاں بنائی, کئی سینچریاں بنائی. ان کے بھائی شاہد اسرار پاکستان کے لیے ٹیسٹ کرکٹ کھیلے اور یہ پوری طرح ڈیزرو کرتے تھے. انفارچونیٹلی جہاں اور بہت ظلم ہوتے رہے وہاں پہ یہ بھی اس ظلم کا شکار ہوئے. راشد اسرار بھائی امریکہ سے جوائن کر رہے ہیں. تھینک یو ویری مچ راشد بھائی, آپ کا بہت بہت شکریہ. جبکہ فون لائن پہ ہمیں جوائن کریں گے فارمر فرسٹ کلاس کرکٹر, گٹسی بیٹر اپنے دور کے, ساجد خان بھائی, بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے مزمل بھائی, آپ میں کیا فیلنگ ہے اس وقت اپنی ٹیم کے حوالے سے؟ اب تو لوگ ایک دن پہلے ہی تیار ہو جاتے ہیں مینٹلی کہ کون سا میچ ہونے جا رہے ہیں, ہم تو ون سائیڈڈ ہار جائیں گے. ایک ان کا کنگ ہے, ایک اپنا ہمارا کنگ ہے. ذرا کنگ کا فرق تو دیکھیں, ایسا لگتا ہے ایک تو اپنی قوم پہ ظلم کر رہا ہے, دوسرا اپنی قوم پہ بہت ہی محبتیں کر رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ نسیم بھائی. نسیم بھائی, آپ کے جو شو ہے اس کا نام ہے کھیل کے جیتو, لیکن ہم تو کھیل کر بھی نہیں ہار رہے. مطلب ہم ایک ہوتا ہے کہ ہارے اس طریقے سے کہ کھیل کر ہاریں, تو ہم نے تو دونوں جو ہم نے میچ کھیلے ہیں وہ کھیلے ہی نہیں. ہم تو گراؤنڈ کے اندر جب اترے تو ہماری جو باڈی لینگویج تھی وہ یہ دکھا رہی تھی کہ ہماری پوری کوشش ہے کہ کسی طریقے سے ہم میچ کو ہار جائیں. اور جس طرح آپ نے خود فرمایا کہ یہ واحد اسپورٹس ہے اس وقت پاکستان کے اندر جو پوری پاکستانی قوم کو خیبر سے لے کر کے پی کے سے لے کر اور بلوچستان تک اور کراچی اور سندھ اور پنجاب کو ایک جگہ پہ جوڑ دیتا ہے. لیکن یہ جو واحد ہمارے جمع ہونے کا
کھیل تھا جس کے اوپر ایک ساتھ مل کر پاکستان زندہ باد کے نعرے لگتے تھے, اور جس دن پاکستان اور انڈیا کا میچ ہوتا تھا تو اس کے اندر گلیوں کے اندر بچے جو ہے وہ گرین فلیگ لے کر اور گرین ٹی شرٹ پہن کر وہ خوشی سے جھومتے ہوئے جا رہے ہوتے تھے, اور ان کو پتا ہوتا تھا کہ آج کا میچ ہماری پاکستانی ٹیم جب میدان کے اندر اترے گی تو یہ فتح کر کے واپس آئے گی. تو آج کی اگر آپ نے ہیڈ لائنز دیکھی ہوں تو تمام اخبارات نے اس کو شرمناک شکست کا نام دیا ہے. ایک ہے کھیلنے کے بعد ہارنا, اور ایک یہ ہے کہ ہارنے کے لیے کھیلنا. تو ہماری ٹیم نے پوری کوشش کی کہ جو قوم کا مورال جو پہلے ہی ڈاؤن ہے اس کو تباہ کس طریقے سے کیا جائے. ہم نے دیکھا کہ بابر نے, رضوان نے ہمیشہ کی طرح اپنے لیے تو کھیلنے کی کوشش کی, لیکن ٹیم کے لیے انہوں نے کھیلنے کی کوشش نہیں کی. اس کا جواب ان سے کون لے گا, کون ان سے بات کرے گا کہ انہوں نے یہ کیوں کیا اور کس طریقے سے انہوں نے کیا پلاننگ کی. چیئرمین تو کہتے ہیں جیت آپ کی ہار میری. ہر دفعہ جب بھی آئی سی سی کا ایونٹ آتا ہے, انڈیا سے میچ آتا ہے, چیئرمین صاحب کہتے ہیں جیت تمہاری ہار میری. جی میں سمجھتا یہ ہوں کہ شاید اگر اب بھی چیئرمین صاحب جو ہیں, جو وزیر داخلہ بھی ہیں اور ساتھ میں جو ہے وہ بہت بڑی اتھارٹی کے چیئرمین بھی ہیں, میرا خیال ہے کہ پاکستان کی طاقتور ترین شخصیات میں سے یہ ایک ہے, پوری طرح اتھارٹی رکھتے ہیں. لیکن میرا خیال ہے کہ اب اس قوم کے اوپر اگر وہ رحم کر دیں تھوڑا سا, اور اس کے اندر ایسے لوگوں کو لے آئیں جو پاکستان کی قوم کی پھر سے کرکٹ کے ساتھ امیدوں کو جگا دے, تو ان کا بڑا احسان ہوگا. اٹس اے نیشنل ایشو. یہ کرکٹ کو میں بالکل ایسے ہی لیتا ہوں کہ ملک میں پانی بند ہو گیا کیونکہ قوم پریشان ہے, بجلی نہیں آ رہی, مہنگائی, ایک تو اتنی چیزوں میں پھنسی ہوئی یہ قوم ہے. آپ تو انگلینڈ میں رہتے ہیں, آپ کو تو بہت سارے مسائل علی بھائی حل ہوتے ہیں, ہم تو اس پاکستان میں, اور لیکن آپ آ کے ہر چیز اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں. جو آپ کام کر رہے ہیں وہ سارا پاکستان میں کر رہے ہیں, تو سال میں 5 سے 6 چکر آپ کے یہاں پر لگتے ہیں اور ساری چیزیں آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. اٹس اے نیشنل ایشو. یہ پوری قوم کو ایک جگہ یکجا کرنے کا معاملہ ہے, یہ ایک صرف کھیل نہیں ہے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہاں جی بالکل, جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ انٹرنیشنل ایشو ہے ایک طرح سے, کہ جو پاکستان کے لوگ ہیں جہاں پہ بھی بستے ہیں سب کی امیدیں بس ایک چیز, یہ ایک فیکٹ ہے کہ پوری قوم میں نا بہت ساری چیزوں میں ڈفرینسز ان کی ہوتی ہیں, مگر اس چیز پہ سب یونیفائڈ ہوتے ہیں. سب ہم سب انگلینڈ میں جو رہتے ہیں, جو وہاں پیدا بھرے ہوئے ہیں, اگر پاکستان سے کوئی لگاؤ ہے تو کرکٹ کی وجہ سے لگاؤ ہوتی ہے. اور وہ پاکستان بھی نہیں آتے ینگ لوگ, اور وہ پاکستان کے جھنڈے اٹھاتے ہیں, پاکستان کے لیے وہ بہت خوش ہوتے ہیں. اور اس ویلی سائڈ کے یہ جب دیکھتے ہیں نا ہم کہ مس مینجمنٹ کی وجہ سے, ایک ہوتا ہے نا اگر ہمارے پاس ٹیلنٹ نہ ہو اور ہم ہار رہے ہیں, اور پھر ایک اور چیز ہے پھر ہم اس کو برداشت کر سکتے ہیں. ہماری ٹیلنٹ اتنی زیادہ ہے کہ جس کا کوئی حساب ہی نہیں ہے, ان کو آگے نہیں لے کے آتے, وہی لوگ کو آگے لے کے آتے ہیں جو آلریڈی ٹرائی اینڈ ٹیسٹڈ ہیں, جو فیلڈ کمبینیشنز ہیں, اور خواہ مخواہ ہمارا دل برداشت کرتے ہیں. مطلب ایک ایسا ایشو ہے کہ نیشنل سے بھی زیادہ بڑا ایشو ہے. اور آئی تھنک جو لوگ رسپانسبل ہیں ان کو سوچنا چاہیے کہ کچھ نہ کچھ ریلیف تو دو پاکستانیوں کو, ورلڈ وائڈ, صرف پاکستان میں نہیں, ورلڈ وائڈ جہاں پاکستانی ہیں ان سب کو خوشی ہوتی ہے, سب کی یونیفائڈ. جن لوگوں کے اختلافات بھی ہوتے ہیں وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں اس ٹائم پہ میچ دیکھنے کے لیے. میچ جب جیتتے ہیں تو خوش ہوتے ہیں. تو یہ چیز تو ہم سے نہ چھینو. راشد بھائی آپ امریکہ میں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کے کئی سارے بنیادی مسائل تو حل ہو جاتے ہیں. ہم جہاں پہ رہ رہے ہیں یہاں پہ تو بنیادی مسائل حل نہیں ہو پاتے, یہاں تو لوگوں کے بہت سارے مسائل دکھائی دیتے ہیں. تو یہ جو اتنا بڑا معاملہ جو ہے, ہم کیا دنیا میں اب ہمارے کھیلوں میں کوئی پہچان نہیں ہوگی, اچانک کوئی ارشد ندیم نکلے گا, وہ ایک تھرو کر دے گا اور ساری دنیا میں پاکستان کا نام ہو جائے گا. ارشد ندیم کو تیار کرنے میں ہم نے کوئی رول پلے نہیں کیا. جو ہماری چیزیں تیار تھیں ماضی میں, مجھے اچھی طرح یاد ہے ہاکی کا ورلڈ کپ آ رہا ہے تو سڑکوں پہ ہاکیاں نکل آتی تھی, ہم ہاکیاں کھیل رہے ہوتے تھے. فٹ بال کا ورلڈ کپ آتا تھا تو فٹ بال کھیل رہے ہوتے تھے, کرکٹ آتی تھی تو کرکٹ کھیل رہے ہوتے تھے. ہم باقی چیزیں تو ختم کر چکے. کیا لگ رہا ہے آپ کو یہ جو نیشنل گیم نہیں بلکہ نیشنل دل دھڑکنے کا جو ذریعہ ہے کرکٹ, یہ بھی تباہ کر رہے ہیں ہم؟ بالکل اب تباہ کر چکے ہیں. پہلے تو میں علی بھائی کو دین انٹرنیشنل جو کام کر رہے ہیں پاکستان میں اس کی میں مبارکباد دیتا ہوں, اور ہمیں ان چیزوں کی بہت ضرورت ہے, صدقہ جاریہ کی. اور مزمل بھائی جو کام کر رہے ہیں
चीफ मिनिस्टर और इनके तुसरी साहब के साथ मिलकर ये भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और मुल्क को आगे ले जाने की बात कर रहे हैं। पहली बात तो ये है कि हमें जो ये वन मैन शो जो है ख़त्म करना पड़ेगा। मोहसिन नकवी को चाहिए कि ये स्टेप डाउन कर जाए, अब बहुत हो गया, 2 साल से ये मजाक कर रहे हैं पाकिस्तान के साथ। और हमें जो है एक मुझे वन मैन शो के हमें एक पैनल बनाए जो 6-7 लोगों का हो, अच्छे लोग हों उसमें, जैसे कि यूनुस खान हो, मियादाद, मोहसिन खान, शुएब अख्तर और मोहम्मद यूसुफ और ये इस किस्म के अच्छे लोग, राशिद लतीफ़, इन लोगों का एक पैनल बनाएं और इनके सपोर्ट करें क्रिकेट को। ये वन मैन शो की वजह से ये जो टीम सेलेक्ट हुई है इसके पूरे पाकिस्तान को इन्होंने दुख पहुंचाया, क्योंकि आपके सामने ही है जो जिस तरह की क्रिकेट इन्होंने खेली है, जो इससे बहुत हमें पूरे पाकिस्तान को बहुत हर्ट हुए और बहुत अफसोसनाक ये जो राशिद भाई अगर चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड आप हो तो आप क्या हर दफा इंडिया के मैच से पहले ये बात कहेंगे कि जीत तुम्हारी हार मेरी? तो खिलाड़ी तो रिलैक्स हो गए कि भाई ये तो चेयरमैन के खाते में ही डाल दो फिर हार। बिल्कुल बिल्कुल, ये सब मिली भगत है। अब मैं ज्यादा इस पर ऑन एयर बात नहीं कर सकता हूँ, ये आप भी समझते हैं अंदर अंदर क्या खेल हो रहा है। भैया मैं तो पाकिस्तान में बैठ के बात नहीं करूं तो समझ में आ रही है, अब अमेरिका में बैठ के भी नहीं कर सकते। चले दीजिए राशिद भाई, आप जब नहीं कर रहे तो मैं और पहले भी नहीं राशिद भाई, हमें किसी से कोई अल्लाह माफ करे डर नहीं है। हम अपने अगर इसके जिस मुल्क में खाने को ना हो, पीने को पानी ना हो, बिजली का बिल देने के लिए पैसे ना हो, लोग खुदकुशियां कर रहे हो, वहां पे अगर एक एंटरटेनमेंट रह जाए उसको भी तबाह करेंगे तो सर फिर तो जो भी सामने आएगा हम बोलेंगे। फिर तो सर जाना है सबने एक दिन, तो इसमें कौन सा डर होना चाहिए। साजिद भाई अस्सलाम वालेकुम। नसीम भाई आपको, अली भाई को, मुजम्मिल अत्तर भाई को, राशिद भाई को, पूरी दुनिया में ऑल आउट देखने वालों को, पसंद करने वालों को बहुत शुक्रिया। बहुत प्यारा इंट्रो दिया और यकीनी तौर पर अली भाई, कल मैंने अपना एक आपका प्रोग्राम देखा ऑन ईयर तकरीब में दिखाया। अली भाई पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो, मेट्रो न्यूज चैनल के साथ जुड़े, और मेट्रो न्यूज चैनल के साथ जुड़ने का ये फायदा हुआ जो अंदर सिंध में जो आप काम कर रहे हैं ना, वो पूरी दुनिया में देखा गया, लोगों के आंखें खुल गई हैं आंखें। अली भाई अल्लाह ताला आपको नजर बस से बचाए। अली भाई आपकी अम्मी अब्बू को अल्लाह ताला सलामत रखे, और जो बेड़ा आपने उठाया हमारे चैनल के साथ जुड़े। और नसीम भाई आपको बहुत बहुत मुबारक हो, आप गए और वो फिल्म बनाई, यकीन माने राशिद भाई फ्लोरिडा में, मैं ह्यूस्टन में हूँ, लोगों ने देखा तो लोगों अली भाई आपके साथ जुड़ने के लिए तैयार है। मुजम्मिल अत्तर भाई ने अपनी जिस तरह ग्रास रूट पे काम किया है, तो ये चीज बताना जरूरी है। ये प्लेटफॉर्म आप लोगों का है, पूरी दुनिया में वर्ल्ड वाइड ये प्रोग्राम देखा जाता है, पसंद किया जाता है। हक और सच के लोग बैठे हुए, और यही हमारी क्रिकेट की कमजोरी है। हक और सच के लिए नहीं खेलते, अपने लिए खेलते हैं, और अपनी फखौरत से मुल्क के साथ साथ क्रिकेट खेल के साथ खिलाड़ खेला है, लोगों के करियर के साथ खेल के, लोगों के जज्बात के साथ खेल के। लोगों को खाने के पास पैसे नहीं है, लोगों को पानी भरने के लिए पैसे नहीं है, मगर आप मसीहा बन के आए तो आप अपना काम जारी रहे। और स्पोर्ट यकीनी तौर पर अली भाई, जैसे कल मैंने बात की थी, सरफराज अहमद को 1 साल का कप्तान बनाए और मोइन खान को फुल अथॉरिटी से मैनेजर बनाए, तो पाकिस्तान यकीनी तौर पर सेट हो सकती है और टीम यकीनी तौर पर जेल हो सकती है। जैसे मुजम्मिल अत्तर भाई ने हमेशा सरफराज की बात की, और ये प्लेटफॉर्म हमेशा सरफराज के लिए इसलिए बात करता है, दूध को मक्खी की तरह निकालती है एक हकदार के साथ। साजिद भाई आप बिल्कुल सही बात कह रहे हैं। इस वक्त इस टीम के जितने सूरमा है ना, सबको बाहर करके सरफराज को कप्तान लाओ और नई टीम हैंडओवर करो। ये छोड़ दो कि सरफराज ने क्या डोमेस्टिक क्रिकेट खेल रहे हैं, आखिरी मैच कब खेला था, वो सरफराज अहमद है। वो जब वसीम और वकार के साथ भी खड़ा होता है ना, तो उसका वकार बिल्कुल वैसा ही नजर आता है। तो क्यों नहीं भाई आप कप्तान बना के टीम हैंडओवर करो, कोई नए खिलाड़ियों को दो ना। माजी में भी तो 2023 में बनी थी ना टीम आपकी। बिल्कुल सही। देखिए राशिद लतीफ को घर से बना के कप्तान बनाया था, जनरल तौकीर जिया ने स्टैब लिया था, जनरल तौकीर जिया ने सलीम जिया को, साहस जिया को यकीनी तौर पर भेजा, और जावेद मियादाद ग्रेटेस्ट बंदे को मैनेजर लेके आए, तो कोच लेके आए, सॉरी कोच लेके आए। तो राशिद लतीफ, जैसे कि आपने अपने इंट्रो में बताया, वर्ल्ड रैंकिंग में लगा। सरफराज ने ये टीम को बनाया। आज जितने भी लड़के खेल रहे हैं सब सरफराज की बड़ी रिस्पेक्ट करते हैं, मोइन खान की बड़ी रिस्पेक्ट करते हैं। भाई जुड़ जाइए,
اور جتنی بہت پیاری بات کی راشد بھائی نے, علی بھائی اور مزمل اطہر بھائی, یہ وقت آئے گا جڑنے کا, اور ہم لوگ اگر آج سفرات کو سپورٹ نہیں کریں گے, سفرات آج بھی 2 گھنٹے محنت کر رہا ہے, ٹریننگ کر رہا ہے, وہ آخری ٹائم جو چیف سلیکٹر ہے, ہیڈ کوچ ہے ملتان, اس کو کہتے تھے آپ گھر چلے گئے, پرت کی ایک اننگ میں فیل ہو جاتا ہے, اس کو ہٹا دیتے ہیں, مینٹور بنا دیتے ہیں. سید محسن نقوی صاحب نے یہ کہا آپ سے, آپ اگر ٹیم چینج کر سکتے ہیں. ساجد بھائی کیا کیا تبدیلی ہونی چاہیے, جلدی سے بتائیں تبدیلی کیا کیا کریں؟ نسیم بھائی پوری ٹیم چینج ہونا چاہیے, کوچنگ اسٹاف چینج ہونا چاہیے, کوچنگ اسٹاف سفارشی ہو. چیئرمین کرکٹ بورڈ کو رہنا چاہیے خود, کیا چیئرمین کرکٹ بورڈ کو رہنا چاہیے؟ دیکھیں سید محسن نقوی صاحب کو تو رہنا چاہیے. اگر سید محسن نقوی صاحب کے ہوتے ہوئے یہ لڑکے اگر سروائیو کر کے تو نقویہ فکری ہوگا. تو ابھی وہ ہر دفعہ تو سروائیو کر رہے ہیں, کون سا آپریشن کلین اپ پلیئرز کا ہوا ہے بتائیں آپ مجھے. دیکھیں نسیم بھائی, انہوں نے کیا بولا تھا, آپ اگر ٹیم سلیکشن کمیٹی سے ریکویسٹ کی تھی اگر ٹیم چینج کر سکتے. ساحل بھائی یہ بھی پتہ نہیں ہے اس خبر میں کتنی سچائی ہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں, ان کے من پسند میڈیا بھی بہت ساری چیزیں دیتا ہے, ان کا من پسند میڈیا بہت ساری چیزیں دیتا ہے, مان لے میری بات. صحیح بات کی, دیکھیں بہت صحیح بات کی. پی سی بی کے کتنے چیئرمین ہیں, 37 چیئرمین آ گئے. یہ 8 سال کے پلیئر وہی کے وہی ہیں. 2 گورنر کے آپ یقینی طور پر فیصل اطہر بھائی, مزمل اطہر بھائی بیٹھے ہوئے. مزمل اطہر بھائی آپ کو آواز اٹھانی ہے, دونوں گورنر سے آپ نے بات کرنی ہے. یہ موقع ہے ہمیں افراد کو سپورٹ کرنے کے لیے, اور یہ پوری ٹیم, پوری سلیکشن کمیٹی, پوری کوچنگ اسٹاف کو چینج کرنا ہے. اور علی بھائی آپ بھی آواز اٹھائیں, آپ کی آواز سنی جائے گی. میں ریکویسٹ کروں گا وزیر داخلہ سید محسن نقوی صاحب سے اور پی سی بی کے چیئرمین سے علی صاحب کو سپورٹ کریں, جو سندھ میں کام کرے نا, ان کے کام کو سرائیں. تو یہ کام یقینی طور پر لگنیاں اور رمضان بھی آپ کو درکار ہے. ہماری پروڈکشن ٹیم یہاں پر موجود ہے, نمبر اسکرین پہ آ رہا ہے, آپ بتائیے گا. علی بھائی یہ جو سفر اب چل رہا ہے آپ کا, آپ پاکستان میں ہی کام کرنے کا کیوں سوچا؟ میں ایک بات سوچتا ہوں کہ آپ کو وہاں پر بھی کام کرنے کا بہت موقع تھا, کیوں پاکستان کا آپ نے انتخاب کیا؟ آپ تو پیدا بھی انگلینڈ میں ہوئے. جی بالکل, بیسیکلی پیدا تو میں انگلینڈ میں ہوا ہوں, مگر ظاہر ہے میرے جہاں والدین سے مجھے بہت محبت ہے. میرے والد صاحب اللہ ان کو جنت میں جگہ دے, وہ فوت ہو چکے ہیں. وہ آزاد کشمیر سے بلانگ کرتے ہیں, اور میری والدہ چیچا وطنی سے, ساہیوال چیچا وطنی پنجاب. تو میرا جب آنا جانا ہوا پاکستان میں تو بیسیکلی مجھے میرے نانکا تھا یہاں پہ اور میرے داد کا, تو ظاہر ہے میری روٹس پاکستان سے ہیں, اور ہمارے ماں باپ نے ہمیں پاکستان کی محبت سکھائی ہے اور ہمیں پاکستان سے وابستگی کرائی ہے. تو انگلینڈ میں تو الحمدللہ اللہ کا شکر ہے, بہت گرم ہے ہم لوگوں پہ نا. تو جنرلی اسپیکنگ آج کل تو مہنگائی سے مصیبتیں ہیں, مگر اوور آل بہت لائف بہتر ہے وہاں پہ. تو ہم نے اللہ کا شکر ادا کرنے کا طریقہ یہی ہے کہ اللہ کے جو نیڈی لوگ ہیں ان کو ہیلپ کیا جائے. تو اس طرح سے یہ سفر شروع ہوا کہ پاکستان میں آنا. 2003 میں میرے والد صاحب کو فالج ہوا تھا, تو میں آیا تھا پاکستان پہلی دفعہ ایز این ایڈلٹ, اور پھر میں نے دیکھا سارا سسٹم نظام, اور پھر میں نے سوچا کہ نہیں, اللہ نے ہمیں فیسلٹیز دی ہیں اور اللہ نے ہمیں اس قابل بنایا کہ کچھ نہ کچھ تھوڑا بہت تو فرق ہم ڈال سکتے ہیں پاکستان میں. تو اس وجہ سے ہم کرنا چاہ رہے ہیں, اور ہم چاہ رہے ہیں کہ اس ٹرانسمیشن کے تھرو اس میں آنے کا مقصد یہی ہے کہ ایک تو کرکٹ میں شمولیت, اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ لوگوں تک یہ بات ہمارے پہنچائیں کہ کیا کام ہم کر رہے ہیں. اور ہم چاہ رہے ہیں کہ ہم اصل میں ہماری این جی او کا ایک جو مین مقصد ہے نا, وہ ایک لانگ ٹرم چینج لانا. تو صرف یہ نہیں ہے کہ آ کے تھوڑی سی ہیلپ کر کے چلے جائیں اور پھر وہ بندہ اسی حالت میں رہے. ہم کوشش یہی کرتے ہیں کہ جس کو ہیلپ کرتے ہیں نا اس کو لانگ ٹرم ہیلپ کرے, تاکہ ان کی لائف بن جائے انشاءاللہ. تو اسی پوائنٹ پہ یہ ولیج کا شروع ہوا ہے, اور یہ ولیج 400 فیملیز کا ہوگا انشاءاللہ, جس میں ہم ان کو ساری فیسلٹیز جو ہونی چاہیے ایک ولیج میں وہ پرووائڈ کریں گے انشاءاللہ. جس میں ایک سکول ہوگا, اعلیٰ تعلیم کا سکول ہوگا, جس کے بورڈ باہر کے لوگ ہوں گے اور پاکستان کے بھی ایجوکیشنسٹ ہوں گے, اور اس کا فوکس تربیت پہ ہوگی. صرف ایجوکیشن, صرف یہ جو اکیڈیمک ایجوکیشن یہ تو ہے ضروری لائف میں جینے کے لیے, مگر جو اصل مقصد جس پہ ہم یہاں اس دنیا میں آئے ہیں اور آخرت میں ہم نے جانا ہے, یہ تو صرف ایک اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہاں بھیجا ہے. یہ تو وقتی طور پر اصل تو زندگی وہ ہے جہاں جانا ہے. ابھی آتا ہوں میں, ادھر ایک ویڈیو ہماری پروڈکشن ٹیم چلائیے گا,
दीन ट्रस्ट की एक मुख्तसर सी वीडियो, जिसके बाद एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं और उसके बाद मुजम्मिल भाई जरा मैंने आपसे इस पे थोड़ी सी बात करनी है, इस वीडियो को देखिएगा और एक ब्रेक। Before Deen Trust, these people were scattered and helpless. But with the help of Allah and your support, Deen Trust found them and changed their lives. झोपड़े बनाए हुए थे हमने, वो भी बारिश की वजह से जो है खत्म हो जाते थे। हर नया साल नए बनाते थे हम। ये आपकी मेहरबानी है, आपका जो हम एहसान जिंदगी भर नहीं भूलेंगे, आपको दुआएं देंगे। इधर आ गए, हमारा मकान है, इधर सारा कुछ आपने दिया है, अल्लाह ताला खुश रखे। A village was built. Hope was restored. Be part of this change. Donate today. एक मरतबा फिर खेल के जीतो ऑल इम्पॉर्टेंट ट्रांसमिशन फॉर चैंपियंस ट्रॉफी, और इसको स्पॉन्सर किया है दीन ट्रस्ट इंटरनेशनल, इंग्लैंड बेस्ड चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन ने, और जो शानदार काम कर रहे हैं वो हम आपको बार बार, अभी वीडियो भी आपने देखी। राशिद इसरार भाई अमेरिका से मौजूद है। राशिद भाई मुख्तसर सा बताइएगा, ये जो आपने काम देखा अली भाई का अमेरिका में, माशाल्लाह आपके जो कॉन्टैक्ट्स हैं, जो ताल्लुकात हैं, तो खड़े हैं ना साथ में दीन के साथ? बिल्कुल खड़े, 100%। और मैं आपको ये बता दूं कि कराची में मैं भी रमजान में ये काम करता हूँ राशन का, तो मैंने 500 राशन अभी डिस्ट्रीब्यूट किए अभी लास्ट 3-4 दिन में। और मेरे जो ब्रदर इन लॉ हैं शोएब सिद्दीकी, वो सदका जारिया के नाम से कर रहे हैं, वो भी कराची में कर रहे हैं इंटरनेशनल उस पर, तो वो भी यही कर रहे हैं जो अली भाई कर रहे हैं, स्कूल बनाए और राशन। और भैया अमेरिका से लोगों की जरूरत है, देखिए पाकिस्तान में काम बहुत बड़ा है, मैं देख कर आ रहा हूँ, तो सपोर्ट बहुत बड़ा है। तो मेरे ब्रदर इन लॉ हैं शोएब सिद्दीकी, वो कर रहे हैं काफी बड़े पैमाने। नहीं माशाल्लाह माशाल्लाह। अभी को मुजम्मिल भाई अब ज़रा थोड़ा सा मैं आपसे जानना चाहूँगा, आप ईदी के माशाल्लाह जो है वो एडवाइज़र हैं आईटी के, आप सैलानी के एडवाइज़र हैं, आप कोई जितनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है माशाल्लाह आप सबके साथ हैं, जहाँ गवर्नर सिंध के साथ खड़े हुए, सरकार के साथ खड़े हुए, ये काम कैसा लगा और किस तरह देखा आपने? नसीम भाई, मैं आज पहली दफ़ा इनसे मिला हूँ और इनकी वीडियो भी देखी और कुछ मुख्तसर मेरी बात हुई है मोहम्मद अली दीन भाई से, और मैं तो यकीन जाने कि बहुत ही ज़्यादा हैरान हुआ हूँ इनका जज्बा देखकर और जिस तरीके से ये सिंध के अंदर काम कर रहे हैं। इन्होंने पूरा मुझे बताया कि कुछ हिंदू कम्युनिटी थी जो कन्वर्ट हुई थी, मुसलमान हुए थे, और फिर उनके बहुत ज़्यादा मसाइल थे, मामलात थे, उनके पास रहने की जगह नहीं थी, तो उन्होंने मुख्तसर तौर पर उनके लिए इमदाद का काम शुरू किया, लेकिन उन्होंने देखा कि उससे इनका गुजारा नहीं होगा, तो इन्होंने एक बहुत बड़े पैमाने के ऊपर 400 घरों के ऊपर मुश्तमिल एक बहुत बड़ा गांव जिसके अंदर तमाम सहूलियात मौजूद हैं। मैं समझता हूं कि स्टेट ऑफ द आर्ट ये वो चीज वहां पर बना रहे हैं, लेकिन ये अकेले अगर काम करेंगे तो यकीनन थक जाएंगे। इसके लिए बड़ी जरूरत है कि हुकूमत वक्त, सिंध हुकूमत और मुखैर हजरात कराची से, पाकिस्तान से, पंजाब से और बैरून मुल्क से जो हमारे पाकिस्तानी हैं वो इनके साथ खड़े हों, इनके साथ शामिल हों और इस प्रोजेक्ट को पाकिस्तान का बेहतरीन प्रोजेक्ट बनाएं और इसको मिसाल बनाएं बाकी एनजीओज के लिए कि जिस तरीके से ये लोग काम कर रहे हैं और दूर दराज इलाकों के अंदर जाके वहां पर पानी का, बिजली का, घरों का इंतजाम कर रहे हैं। मेरा ख्याल है बहुत ही काबिल सताइश है। आप गवर्नर सिंध के साथ हैं, तो अब काम का सवाल तो ये है, खड़े हैं साथ में? जी बिल्कुल खड़े हैं जी इनके साथ इंशाल्लाह, और हम इनके साथ अभी आफ्टर द शो हम डिस्कशन भी करेंगे कि हम क्या इनके साथ मिलकर क्या मदद कर सकते हैं, खासतौर पे आईटी के अंदर और आईटी एजुकेशन के लिए। थैंक यू वेरी मच मुजम्मिल अतहर भाई। वंस अगेन मोहम्मद अली भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया। दीन ट्रस्ट इंटरनेशनल ज़बरदस्त काम कर रहे हैं, मैं आंखों से देख के आया हूँ और दीन के लिए आके इनके साथ जुड़े, ये वाकई में ज़बरदस्त काम कर रहे हैं यहाँ पे। राशिद भाई थैंक यू वेरी मच, साजिद भाई थैंक यू वेरी मच। आज के प्रोग्राम में इतना ही, बस हमने एक ही पैगाम देना था, ये नेशनल इशू है, ये बहुत बड़ा इशू है, इसको ज़रा समझने की ज़रूरत है। हमारी क्रिकेट एक खेल नहीं है, इसको खेल ना रहने दें, इसके लिए सबको बीच में कूदें कि ये हो क्या रहा है, ये कौन गड़बड़ कर रहा है, ये कौन इस मुल्क में इस खेल को भी तबाह कर रहा है, जहाँ हम तकरीबन सारे ही इदारे अपने तबाह कर चुके हैं। मुलाकात हो रही है आपसे जल्द, कल रात को 10 बजे, जल्द मिलते हैं। टिल देन अल्लाह ने के बाद।